अस्सलाम वालेकुम। जमात दहम, आपका मजमून है उर्दू। तारीख है 13 जून 2020, हफ्ते का दिन है। आज हम सबक नंबर 1 मिर्ज़ा मोहम्मद सईद और इनके इस सबक के मुसन्निफ जो हैं वो शायर अहमद देलवी हैं। तो किसी भी सबक को पढ़ने से पहले हम लोग उसके मुसन्निफ का तारुफ पढ़ते हैं। तो पहले हम जो है वो शायर अहमद देलवी जो हैं मुसन्निफ हैं सबक के, उनका तारुफ पढ़ेंगे। उनके तारुफ में हम लोग जो हैं उनके असलूब बयां और उनकी तसानीफ के बारे में भी पढ़ेंगे। शायर अहमद देलवी 1909 में पैदा हुए, 1967 में इनकी वफात हुई। शायर अहमद देलवी दिल्ली में पैदा हुए और डिप्टी नज़ीर अहमद देलवी के पोते मौलवी बशीर अहमद के फर्जंद थे। 1925 में उन्होंने एफएससी कॉलेज लाहौर से एफएससी करने के बाद मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया, लेकिन शदीद बीमार हो गए और अपनी तालीम जारी ना रख सके। इसके बाद दिल्ली से अंग्रेजी अदबियात में बीए ऑनर किया। फारसी का इम्तिहान पास किया। ये था इनका तारुफ। अब है इनका असलूब बयां। क़याम पाकिस्तान के बाद शायद अहमद देलवी कराची मुंतकिल हो गए और तसन्नीफ और तालीफ के साथ साथ इन्होंने अदबी अंग्रेजी अदब से तराजुम का सिलसिला भी जारी रखा। तसनीफ और तालीफ का मतलब है लिखने और लिखाने का काम। इसी अदब से तराजुम का सिलसिला भी जारी रखा। पाकिस्तान राइटर्स गिल्ड की तश्कील में नुमायां खिदमत सर अंजाम दी। राइटर गिल्ड का मतलब है कि जिसने लिखने की बुनियाद रखी, ठीक है, तदवीन की, उनमें नुमायां जो है वो खिदमत सर अंजाम दी। 1963 में उन्होंने मजमूई अदबी खिदमत के बिना पर तगमाए बराए हुस्ने कारकर्दगी से इनको नवाजा गया। शायर अहमद देलवी ज़बान व बयां पर कामिल अबूर रखते थे, यानी कि उनको जो वो बात कहते थे उन पर मुकम्मल जो था उनको मुकम्मल अबूर हासिल होता था कि जो बात वो की है वो बिल्कुल 100% जो है बिल्कुल ठीक है। इनकी ज़ुबान आसान और आम फहम है और मौसीकार भी थे, लेकिन उर्दू अदब की इनकी पहचान है। इनकी ज़ुबान जो तहरीरें लिखती थे वो आसान, सहल, पढ़ने वाले को आसानी से समझ आ सकती थी। अब इनकी तसानीफ में क्या है? डॉक्टर जमील जालबी के मशवरे पर उन्होंने खाका नगारी शुरू की। गुंजाने गुफर खाकों का मजमुआ है जिससे ज़ेरे नज़र खाका लिया गया है। जो सबक आपका अभी है हमारे पास वो इसी गुंजाने गुफर से लिया गया है, गुंजाने गुफर से लिया गया है। और बज़्म खुश नस्वा इनके खाकों का मजमुआ है। इस लफ्ज़ ये फारसी की एक किताब है, मगर इसका मतलब है आपस में खुश रहने वालों की महफिल। इनके अलावा इनकी तसनीफ में उजड़े दियार, दिल्ली की बिद्दा और धान की खेत शामिल है। ये तो था इनका तारुफ, जिनमें इनकी तालीम, इनकी जो है इन्होंने तसनीफ और तालीफ का काम किया। इन्होंने जो है इनको एजाज़ क्या मिला और इनमें किस चीज़ में इन्होंने राइटिंग गिल्ड्स में जो है राइटर गिल्ड्स में इन्होंने जो है नुमाया खिदमत सर अंजाम दी। ये इनके तारुफ में पहले बताया, फिर इनका असलूब बयां बहुत सादा और सहल था और इनकी तसानीफ बताई। अब जो है इस सबक का खुलासा, यानी कि मिर्ज़ा मोहम्मद सईद जो है इन्होंने सबक लिखा है। अब इस सबक का जो है वो मैं खुलासा आपको पढ़ के बताती हूँ। इस सबक में मुसन्निफ ने प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की ज़िंदगी के अहम पहलुओं को नहायत ही उम्दगी के साथ बयान किया है। मुसन्निफ कहते हैं कि मैं ये सुनकर बड़ा ही हैरान और रंजीदा हुआ कि मिर्ज़ा साहब जैसे आलिम इस दुनिया से रुखसत हो गए।
हम अंदाज़ा नहीं कर सकते कि मिर्ज़ा साहब की वफ़ात से हमें कितना नुकसान हुआ है। मिर्ज़ा साहब इंतहाई खामोशी से बहुत ही अहम काम करने वालों में से एक थे। मिर्ज़ा साहब कभी भी ये बात पसंद नहीं करते थे कि लोग उनकी तारीफ करें और हर काम इनाम से लापरवाह होकर किया। मिर्ज़ा साहब ने दो नावल यास्मीन और ख्वाब हस्ती लिखे। इसके अलावा अपनी मराकतुल आरा किताब, मशहूर किताब, यानी मराकतुल आरा का मतलब है मशहूर किताब, मज़हब और बातनियत का मतलब होता है आपका ज़मीर जो है, बतन भी लिखी। मुसन्निफ इस मज़मून में मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की खामोश वफ़ात पर शदीद दुख का इजहार करते हैं कि खुद इन्हें मिर्ज़ा की मौत की इत्तला अखबारात के ज़रिए मिली और ये इत्तला सैकड़ों का मतलब होता है 100, यहाँ पे सैकड़ा होता है 100 को, यहाँ सैकड़ों 100 की तादाद में, ठीक है। तो दोस्तों को ना हो सकी। मुसन्निफ एक आलिम की मौत को इसलिए एक आलिम यानी दुनिया की मौत करार देता है। आलिम का मतलब होता है पढ़ा लिखा, ठीक है, इल्म वाला बंदा जिसके पास बेशुमार इल्म हो, ठीक है। आलम दुनिया, आलिम से इंसानियत को फ़ायदा पहुंचता है क्योंकि आज के दौर में आलिम बहुत कम पैदा होते हैं और इंसान के लिए बहुत काम करते हैं। इस मज़मून में मुसन्निफ ने मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की शख्सी खूबियों को उजागर करने की कोशिश की है। वो इनाम की लालच के बगैर खामोशी से काम करना पसंद करते थे, शोहरत को पसंद नहीं करते थे, तमाम उम्र काम करते हुए गुजार दी। ऐसे आलिम सदियों बाद पैदा होते हैं। ज़माने के अक्सर लोग उनकी इल्मी और अदबी कारनामों से वाकिफ़ नहीं थे। फरमाइशी काम उन्होंने सारी उम्र नहीं किए, सारी उम्र अपनी तस्कीन के लिए काम किए थे। हालांकि बड़े आलमों और अदीबों की ये अवलिन ख्वाहिश थी कि वो आप लोगों के लिए, उन लोगों के लिए काम करें, मगर वो लोग अपनी शोहरत की पहचाने जाएं ताकि ज़माने के अक्सर लोग उनकी इल्मी और अदबी कारनामों से वाकिफ़ नहीं थे। फरमाइशी काम उन्होंने सारी उम्र नहीं किए, सारी उम्र अपनी तस्कीन के लिए काम किए थे। हालांकि बड़े आलमों और अदीबों की ये अवलिन ख्वाहिश होती थी कि वो लोगों में अपनी शोहरत की वजह से पहचाने जाएं। प्रोफेसर उन लोगों में नहीं थे जो शोहरत और मुआवजे की खातिर कोई काम करें। अगर कोई पैसों के लिए काम कहता तो शदीद नाराज़ होते और उन्हें मनाना मुश्किल हो जाता। उन्होंने सारी उम्र सिर्फ अपनी अदबी लगाव की वजह से काम किया। मुसन्निफ ये बावर कराने की कोशिश करता है कि इतने बड़े बाअसूल और मेहनती काबिल आलिम की मौत की इत्तला उसके तमाम चाहने वालों और कदरदानों की होनी चाहिए थी। ये इतना बड़ा हादसा है जिस पर जितना अफसोस किया जाए कम है। 40 बरस की उम्र में आपके हाथों में राशा यानी कि कपकपाहट, यानी कि कपकपी जो हाथ में आ जाती है उसको कहते हैं, ये बीमारी है, ठीक है, वो आ गया था, जिसकी वजह से लिखने में दिक्कत होती थी। आप बहुत खुश अखलाक, खुश मिजाज और खुश लिबास शख्स थे। आपका दिल्ली के रहने वाले शरीफ लोगों में एक मकाम रखते थे और इनका ताल्लुक़ खाते पीते खाने से था। सर सैयद अहमद खान और मुंशी ज़काउल्लाह से भी कराबतदारी थी। ये सबक का खुलासा था। इसके बाद मशकी सवालात आपके नोट्स पर लिखे हुए हैं और जुमले भी आपके नोट्स पर लिखे हुए हैं। आपने नोट्स से देकर वो मशकी सवालात और जुमले अपनी कॉपीज़ पर लिखने हैं। इसके बाद आपकी खाका की तारीफ जो है वो आपकी बुक पे लिखी है, मगर इसके बावजूद मैं आपको एक दफ़ा पढ़ के बता देती हूँ। किसी शख्स की ज़िंदगी के
کچھ پہلو اس طرح نمایاں کرنا کہ اس کا تعارف ہو جائے. زندگی کے کچھ پہلوؤں کو جو ہے وہ صرف بیان کرنا جس سے اس کی شخصیت ہمارے سامنے آ جائے اسے کہتے ہیں خاکہ. کسی شخص کی زندگی کے کچھ پہلو کو اس طرح نمایاں کرنا کہ اسے تعارف بھی ہو جائے مگر وہ اور اس کے سوانے کا مطلب ہوتا ہے حالات و واقعات وسیع انداز سے بیان کرنا. ٹھیک ہے، وہ سوانے نہ ہو، یعنی کہ کوئی ایک واقعے کو پکڑ کے اس کی زندگی کو آپ طویل شکل دے دیں جس پہ ایک کتاب لکھی جا سکتی ہو، تو ایسا نہیں ہے. ایسا بتایا جائے کہ زندگی کے کچھ چیدہ پوائنٹس جو ہیں وہ اس کے حالات و واقعات جس سے اس کی پوری شخصیت سامنے آ جائے اسے خاکہ کہتے ہیں. خاکے میں اس شخص کے افکار و کردار، خوبیاں اور خامیوں پر روشنی ڈالی جاتی ہے. یہ تھی خاکہ کی تعریف. اس کے بعد آپ کے پاس ہے اعراب. ارتحال لفظ ہے ارتحال، شارع، متمول، ساکت، مباحثے، متبسم، قدری، راشا. اس کے علاوہ آپ کی کتاب میں آپ کے پاس جملیہ، اسمیہ اور فعلیہ بھی ہیں. آپ نے انہیں پڑھنا ہے، غور سے دیکھنا ہے. انشاءاللہ میں اگلے لیکچر میں انشاءاللہ وہ آپ کو بتاؤں گی. آج کا کام یہیں تک تھا. اس سبق نمبر 1 کی ریویو یہیں تک تھی، یہاں تک ختم ہوتی ہے. انشاءاللہ کل نئے سبق کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. مرزا محمد سعید کے مشقی سوالات ہیں. تو پہلا سوال ہے مرزا محمد سعید کس لیے لکھتے تھے؟ جواب ہے مرزا محمد سعید ستائش کی تمنا اور صلت کی پرواز سے بے نیاز ہو کر اپنی ذاتی تسکین کے لیے لکھتے تھے. سوال نمبر 2، لاہور کے پبلشروں کے ساتھ مرزا صاحب کا کیا رویہ تھا؟ جواب، مرزا صاحب انہیں پسند نہیں کرتے تھے. لاہور کے پبلشروں نے پیسے دے کر ان سے ناول لکھوانے چاہے لیکن انہوں نے کسی کو ایک لفظ بھی لکھ کر نہیں دیا. سوال نمبر 3، مرزا صاحب کی مراقۃ الآراء کتاب کا نام اور مرتبہ بیان کریں. جواب، مذہب اور باطنیت ان کی جو مشہور کتاب تھی ان کا نام ہے. اور اس کی اہمیت کیا تھی؟ اگر اردو کی 100 عمدہ کتابیں منتخب کی جائیں تو اس کتاب کو ان میں شامل کرنا پڑے گا. سوال نمبر 4، مرزا صاحب کی کن 2 قومی شخصیات سے عزیزداری تھی؟ جواب، سر سید احمد خان اور منشی ذکاء اللہ سے مرزا صاحب کی عزیزداری تھی. سوال نمبر 5، مرزا صاحب نے کس کالج میں تدریس کے کام کے فرائض سر انجام دیے؟ جواب، مرزا صاحب نے 2 سال علی گڑھ میں پڑھایا، پھر گورنمنٹ کالج لاہور میں انگریزی کے پروفیسر مقرر ہو گئے. سوال نمبر 6، مرزا صاحب کا سب سے بڑا مشغلہ کیا تھا؟ جواب ہے مرزا صاحب کا سب سے بڑا مشغلہ کتابوں کا مطالعہ تھا. وہ گھنٹوں مطالعے میں مصروف رہتے، اسی لیے وہ پینشن کا ایک بڑا حصہ کتابیں خریدنے میں لگا لیتے تھے. ان کے کتب خانے میں ہر عمل کی کتاب موجود ہے. ان کے کتب خانے میں ہر علم کی کتاب موجود ہے. سوال نمبر 7، مصنف کے پروگرام دانش کے دام میں شرکت کی درخواست. یہ ڈاٹڈ فارم میں کوسن ہے، کوسن آپ چیک کر لیجئے گا. جواب دیا میں نے کوسن ڈاٹڈ فارم میں لکھا ہوا تھا تو پلیز آپ چیک کر لیجئے گا. جواب ہے اس کا، مصنف کے پروگرام دانش کے دام میں شرکت کی درخواست پر مرزا صاحب نے جواب دیا، آدمی شہرت کے لیے کام کرتا ہے یا دولت کے لیے؟ مجھے نہ اس کی ضرورت ہے نہ اس کی. سوال نمبر 8، مرزا محمد سعید کا حلیہ بیان کریں. جواب، دبلے پتلے، اجلا رنگ، خندہ پیشانی، کشادہ پیشانی. جواب، دبلے پتلے، اجلا رنگ، کشادہ پیشانی، گھنی بھووں کے سائے میں بڑی روشن آنکھیں، رخسار کی ہڈیاں ابھری ہوئی، کتراؤ مونچھیں، ہنستے تو سامنے کے 2-4 دانت ٹوٹے ہوئے نظر آتے مگر برے نہ لگتے تھے. داڑھی منڈائی ہوئی اور دھان پان سے آدمی تھے. سوال نمبر 9،
مرزا صاحب کے 2 ناولوں کے نام تحریر کریں۔ جواب: مرزا صاحب کے 2 ناولوں کے نام یاسمین اور خواب ہستی ہیں۔ سوال نمبر آپ کی بک پہ جو 3 ہے وہ دیکھیں آپ لوگ۔ عالم کی موت عالم کی موت ہوتی ہے، اس جملے کا مفہوم وضاحت کے ساتھ بیان کریں۔ یعنی کہ عالم کی جو موت ہوتی ہے وہ ایک عہد کی موت ہوتی ہے، اس سے پورا عہد متاثر ہوتا ہے۔ یعنی کہ جو اپنے علم کی روشنی سے پورے عالم میں ہدایت کی چراغاں جلاتا ہے، جس کی روشنی سے ایک عہد کی رہنمائی کا سبب بنتی ہے۔ لہٰذا جب ایک اہل علم دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو ایک پورے عہد اس کے علم سے محروم ہو جاتا ہے۔ لہٰذا اس کی موت صرف ایک آدمی کی موت نہیں ہوتی ہے بلکہ پورے عالم کی موت ہوتی ہے۔ آگے ہے سوال نمبر 4۔ پطرس بخاری سے مرزا صاحب کے تعلق کو اپنے الفاظ میں بیان کریں۔ مرزا صاحب سے اقتباس علم کیا، بعد میں پطرس خود انگریزی کے پروفیسر ہو گئے تھے، مگر اپنی غیر معمولی قابلیت و ذہانت کے باوجود مرزا صاحب علمیت کے آگے اپنے آپ کو کمتر اور ہیچ سمجھتے تھے۔ آپ لوگوں کا جو ہے آپ نے الفاظ جملے جو ہے وہ بیٹا آپ لوگوں نے خود کرنے ہیں، کیونکہ میں نے زوم کی کلاس میں آپ کو بتا دیے تھے، پڑھ کے بتائے تھے، اور آپ کے پاس نوٹس بھی ہیں جس پہ لکھے ہوئے ہیں۔ آپ نے اپنی نیٹ کاپی پر الفاظ جملے اور مشقی سوالات کرنے ہیں۔ بس آج یہیں تک آپ کا تھا۔ انشاءاللہ کل جو ہے وہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگ آئیں گے، میں آؤں گی انشاءاللہ۔ کل نئے سبق کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔